बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आइनी तरमीम के बाद जो है वो अदालतों की क्या सूरत हाल है, उसके मुतालिक आपको आगाह करने जा रहे हैं। और जो चीफ जस्टिस नामजद हुए हैं, जस्टिस याह्या अफरीदी, उनसे मुतल्लिक क्या रिमार्क्स आ रहे हैं लोगों के, किस तरह उनको जो है वो इस फैसले को लिया जा रहा है हुकूमत के और पार्लिमानी कमेटी के, उसके मुतालिक बताएंगे। और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हो रहा है, जस्टिस याह्या अफरीदी के बाद जब वो हलफ उठाएंगे तो उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि सीनियर तरीन जज हैं सुप्रीम कोर्ट में, और उनके नंबर 2 जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, वो उनसे मुतल्लिक क्या क्या खबरें आ रही हैं वो भी आपको हम आगाह करेंगे। और फिर बुशरा बीबी की आज ज़मानत हो गई, लेकिन ज़मानत होने के बावजूद अभी तक उनकी रिहाई नहीं हो सकी। रोबकार जो है वो नहीं पहुंच सकी डाला जेल। इसकी क्या वजह है, क्या सूरत हाल है, इसके मुतल्लिक भी आपको आगाह करने जा रहे हैं। ये 2-3 खबरें हैं लेकिन इंतहाई अहम खबरें हैं, इससे मुतल्लिक बात करेंगे। पहले चलते हैं सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस याह्या अफरीदी का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद सूरत ये है कि न सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बार, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार और पेशावर हाई कोर्ट बार, सिंध से, बलूचिस्तान से और ज़िले जो सतह पर जो डिस्ट्रिक्ट बार हैं उनकी तरफ से उन्हें वेलकम किया जा रहा है और इस फैसले को सराहा जा रहा है कि उनके आने से बार और बेंच का जो तल्लुक़ है, जो राब्ता है, वो मज़ीद मजबूत होगा और जो इसमें गैप्स हैं वो दूर होंगे। अब सबसे बड़ी जो ख़बर ये होगी नाज़रीन के जस्टिस याह्या अफरीदी के हलफ उठाने के बाद क्या सूरत हाल पैदा होने जा रही है, क्योंकि आज काफ़ी जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान हैं वो भी उनके चैम्बर में गए, उन्हें मुबारकबाद पेश की। लेकिन मामला ये है कि ईवान सदर की तरफ से एक ख़त भी तहरीर कर दिया गया है, रब्ता किया गया है सुप्रीम कोर्ट इंतज़ामिया से, और उन्हें ये कहा गया है कि जो नामज़द जस्टिस हैं जिन्होंने हलफ उठाना है 26 को ईवान सदर में, वो अपने मेहमानों की भी फहरिस्त दे दें। अब होगा क्या, जो जिस जिस खबर से मुतल्लिक आपको हम आगाह करने जा रहे हैं और जिस खबर का इंतज़ार किया जा रहा है वो ये है कि 26 तारीख के बाद जब नए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस याह्या अफरीदी साहब अपने ओहदे का हलफ उठा लेंगे, तो उसके बाद क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब अपने ओहदों पर बरकरार रहेंगे, या चूँकि वो सुपरसीड हो जाएंगे तो अपने जूनियर के नीचे काम करने की बजाय क्या वो अपने ओहदों से इस्तीफ़ा दे देंगे? ये बड़ा अहम सवाल है और ये हर हर ज़बान पर सवाल आ रहा है, ज़बान ज़द-ए-आम है कि उनका फ़ैसला क्या होता है, क्योंकि हमारे सामने एक मिसाल मौजूद है। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस का जब तकर्रुर किया गया, जब तैनात हुई, तो जो उनके सीनियर से जज साहबान वो भी अपने ओहदों से मुस्ताफ़ी हो गए थे। तो लिहाजा ये भी तवक्को की जा रही है यहाँ पर, और जो वकला हैं, जो सीनियर कानूनदान हैं, उनका ये कहना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, हो सकता है कि वो अपने ओहदों से रिज़ाइन कर दें। और चूँकि उनके जो जूनियर हैं जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस याह्या अफरीदी साहब, वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे, तो फिर उनके नीचे सीनियर्स का काम करना बनता नहीं है। ये वही मिसाल कायम की जा रही है, पहले लाहौर हाई कोर्ट में हुई और अब शायद यहाँ सुप्रीम कोर्ट में भी हो, कि अगर कोई आर्मी चीफ का जो पैनल जाता है, अगर उसमें 3 या 4 लोगों का या 5 लोगों का, 3 नॉर्मली 3 लोगों का, 3 जनरल का पैनल जाता है, तो अगर कोई नंबर 3 पे जो जनरल हो, अगर उसे आर्मी चीफ लगाया जाए, तो जो ऊपर होते हैं 2, वो अपने ओहदों से रिज़ाइन कर जाते हैं। तो इसी तरह सुप्रीम कोर्ट में भी ये तवक्को की जा रही है कि हो सकता है कि ये दोनों सीनियर जज साहबान, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है, वो अपने ओहदों से रिज़ाइन कर दें।
لیکن یہ 2-3 دن ہیں، 26 تک جو ہے وہ فیصلہ سامنے آ جائے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور جو بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ جو آئین سے متعلق جو کیسز تھے وہ اس کے متعلق جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ ملتوی ہو رہے ہیں، اور ان کی سماعت جو ہے وہ روکی جا رہی ہے۔ آج بلکہ 2 کیسز میں ایسا ہوا کہ آج بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک کیس جو کہ آئین سے متعلق تھا، جس میں آئینی ایک سوال تھا، تو وہ اس پہ سماعت روک دی ہے اور اسے آئینی بینچ میں جو کہ ابھی بننا ہے اس میں ریفر کر دیا ہے۔ تو اس سے پہلے بھی ایک جب یہ 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک اور جو کیس تھا اسے بھی ملتوی کر دیا 2 ہفتوں تک، کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اس میں آئینی معاملہ ہے تو یہ آئینی بینچز کا جو معاملہ ہے وہ کلیئر ہو جائے تو پھر اس پہ جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ تو آج انہوں نے باقاعدہ ایک کیس کو آئینی بینچز کو ریفر بھی کر دیا۔ اب اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، لاہور ہائی کورٹ ہو، پشاور ہائی کورٹ ہو، سندھ کراچی ہائی کورٹ ہو، کوئٹہ بلوچستان کی ہائی کورٹ ہو، اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے، اور یہ جتنے بھی کیسز ہیں وہ ان پہ سماعت روکی جا رہی ہے جو آئین سے متعلق ہیں، جو آئینی نکات سے متعلق کیسز ہیں ان پر سماعت جو ہے وہ روکی جا رہی ہے، اور تقریباً 40% کیسز ایسے ہیں پورے ملک کی عدالتوں میں جن کا تعلق آئین سے ہے، قانون سے ہے، اور ان پر بھی ان سماعت جو ہے وہ روکی جا رہی ہے، کیونکہ پہلے بینچز بنیں گے سپریم کورٹ میں، آئینی بینچز بنیں گے یہاں پہ سپریم کورٹ میں، اور پھر اسی طرح جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بنے گا، اور پھر کنسرن صوبے کی کنسرن اسمبلی جو ہے وہ اپنے اپنے صوبوں میں آئینی بینچز بنانے کے لیے قرارداد پاس کریں گی، اور پھر یہ آئینی بینچز کی تشکیل کا معاملہ جو ہے وہ آگے چلے گا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں ہی یہ پروسیس مکمل کر لیا جائے گا اور پورے ملک میں آئینی بینچز تشکیل پا جائیں گے۔ یہ بڑی اہم خبر ہے اور بڑی اہم صورتحال ہے کہ تمام جو آئینی کیسز ہیں ان پر کام روک دیا گیا ہے اور سماعت روک دی گئی ہے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے بشریٰ بی بی کی بھی ضمانت ہوئی توشہ خانہ کیس میں، اور توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ حکم دیا کہ بشریٰ بی بی کو رہا کیا جائے، لیکن روکار نہیں پہنچی، روکار جو ہے وہ جاری نہیں ہوئی، اور نہ ہی جو ہے وہ رابطہ کیا گیا جب جیل انتظامیہ سے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک روکار نہیں آئی، اسی لیے بشریٰ بی بی کو آج رہا نہیں کیا جا سکا۔ ہو سکتا ہے بشریٰ بی بی کسی اور مقدمے میں مطلوب ہوں یا کسی اور مقدمے میں بھی ان کی گرفتاری ڈلی ہوئی ہو، لیکن جو فی الوقت صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اب تک جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ بشریٰ بی بی کسی اور مقدمے میں ملوث نہیں ہے اور نہ ہی مطلوب ہے اور نہ ہی ان کی گرفتاری ہے، لیکن ہو سکتا ہے کسی مقدمے میں ان کی گرفتاری ہو جس کا جو سامنے نہ ہو، تو اس میں پولیس یا نیب جو ہے انہیں گرفتار کر سکتی ہے، تاہم ابھی تک کی صورتحال میں بشریٰ بی بی کو رہا نہیں کیا گیا۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔